नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम जिस मौजू पर बात करना चाहते हैं वो है बिलीव इन योरसेल्फ, खुद पर यकीन करना। और इसके अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे लाखों लोग हैं जिनके अंदर बहुत सारी सलाहियतें मौजूद होती हैं, लेकिन सलाहियतें होने के बावजूद वो अपने आप को नकारा नाकाम समझते हैं। वो समझते हैं, बहुत से ऐसे नौजवान हैं कि कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी किस्मत ही ख़राब है, या वो ये समझते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं तो मेरे लिए ही नाकामी है। तो बिल्कुल इसके बरअक्स है। मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि अगर कामयाबी सिर्फ पैसों से मिलती तो आप इस बात को ज़हन में रखें कि आज हर इंसान जो अमीर है उसके पास सुकून होता और हर जो गरीब इंसान है उसके पास नाकामी होती। लेकिन मामला इसके बिल्कुल बरअक्स है, बिल्कुल तज़ाद में। हमें इस्लाम क्या सिखाता है? हमें इस्लाम हमें बताता है कि इंसान की असल ताकत उसका ईमान है, और ये कभी ना समझें उसका ईमान है, वो मेहनत करता है, और सबसे बड़ी बात कि वो भरोसा करता है, उसको यकीन होता है, वो अल्लाह पर अपना यकीन रखता है। और इसी तरह अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, यानी अल्लाह ने किसी भी जान को, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, कि अल्लाह ने किसी भी जान को उसकी ताकत से ज्यादा उस पर बोझ डाला ही नहीं। इंसान समझता है मेरे ऊपर बहुत सारी नाकामियों के, बहुत सारी परेशानियों के ढेर मेरे ऊपर मुसल्लत है। नहीं, अल्लाह कुरान के अंदर जब कह रहा है कि मैं इंसान को उसकी ताकत से ज्यादा उसके ऊपर बोझ नहीं डालता, तो इसका क्या मतलब है कि अगर आजमाइश आई है तो अल्लाह जानता है कि इंसान के ऊपर मैंने जो आजमाइश डाली है ये इसका मुकाबला कर सकता है, और उस इंसान को मुकाबला करना चाहिए, बजाय इसके कि वो ये समझे कि मैं मेरे हालात ऐसे हैं, मैं मेहनत नहीं कर सकता, मैं कामयाब इंसान नहीं बन सकता। तो ये बिल्कुल ऐसे नहीं है। हो सकता है आपके पास दौलत ना हो, या हो सकता है कि आप अपने आप को कमजोर समझते हैं, या हो सकता है कि लोग आपका मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन अगर अल्लाह ने आपको हिम्मत दी है तो दुनिया के अंदर कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती। अगर आपके अंदर हिम्मत है, अगर आपके अंदर यकीन है, अगर आपके अंदर भरोसा है, तो आप कभी भी नाकाम नहीं हो सकते। अब मिसाल के तौर पर हम लेते हैं कि यकीन हमारा कैसा होना चाहिए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखिए, उनका ईमान, उनका यकीन कितना था। क्या किया गया, उनके ऊपर जुल्म ढाए गए, उनको तपती रेत के ऊपर लटा दिया गया, उनके ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ डाले गए, लेकिन क्या कहा, आहद अल्लाह एक है। क्यों? उनको अपने अल्लाह पर यकीन था। अगर वो इन हालात के अंदर हार मान लेते, अब देखें, अगर वो इस हालात में जब उनके ऊपर जुल्म और सितम किए गए, अगर वो इस पर हार मान लेते, तो मुझे आप ये बताइए कि आज दुनिया उनकी इज्जत करती, आज लोग उनकी मिसालें देते। तो लोगों के लिए अगर वो मिसाल बने हैं तो उनका मतलब उनका ईमान, उनका अल्लाह पर यकीन। तो बिलीव इन योरसेल्फ, अपने अंदर यकीन को पैदा करो, ईमान को पैदा करो, अपने अंदर मेहनत को पैदा करो। इसी तरह कभी भी अपने अंदर उम्मीद को नहीं छोड़ना। उम्मीद, मायूसी, ये तो एक कुफर है। मायूस तो इंसान को होना ही नहीं चाहिए। और आखिरकार फिर इसके बाद देखिए, अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखिए, क्या किया गया, कुएं में डाले गए, फिर जेलों के अंदर भी डाले गए, फिर गुलाम बनाकर बेच दिए गए। तो क्या इन सब पर उन्होंने अल्लाह पर यकीन छोड़ दिया? नहीं, बिल्कुल नहीं। बल्कि अल्लाह के ऊपर उनका यकीन इतना था, और अल्लाह ने उनके यकीन पर क्या इनाम दिया, उनको मिस्र का खजाना दे दिया, तख्त पर बिठा दिया, बड़े मुकाम पर ले गए। ये अल्लाह का वादा है कि एक इंसान अल्लाह पर यकीन करता है तो अल्लाह उनको उठाकर बड़े आदे बड़े बड़ी जगह पे ले जाता है, लेकिन उसके लिए अल्लाह पर यकीन होना चाहिए। तो मेरे नौजवान दोस्तों, अगर एक इम्तिहान में आप फेल हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि अब जिंदगी खत्म हो गई। अगर लोगों ने आपको छोड़ दिया, आपकी किस्मत खराब है, तो इसका मतलब ये नहीं, आपको कारोबार के अंदर नुकसान है तो अब मैं कुछ नहीं कर सकता, अब मैं नाकाम इंसान बन गया हूँ, बिल्कुल नहीं। और तीसरे नंबर पर, अगर लोगों ने आपको छोड़ दिया, आप देख रहे हैं मैं नाकाम हूँ, लोग समझ रहे हैं यार ये नाकाम है, तो लोगों ने छोड़ दिया है, तो एक बात को जहन में रखें कि सब ने छोड़ दिया है, लेकिन अल्लाह आपको नहीं छोड़ता। अल्लाह आपके साथ है। क्यों? आपका अल्लाह पर यकीन बहुत ज्यादा है, आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं, और जब अल्लाह पर यकीन है तो फिर अल्लाह आपको नहीं छोड़ता। और यही बात है कि जब सारी दुनिया आपको छोड़ जाती है तो अल्लाह अपने बंदे के साथ होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मजबूत मोमिन, जो मोमिन मजबूत है वही अल्लाह को पसंद है, और जो मोमिन कमजोर है वो अल्लाह को पसंद है। तो हमारा ईमान, हम मोमिन, मजबूत मोमिन कैसे बन सकते हैं? बिलीव इन योरसेल्फ, अल्लाह पर, खुद पर इतना यकीन करें, अल्लाह पर यकीन करें।
اس کے بعد دیکھیں، اب اگر آپ یہ سب کچھ کرتے ہیں اور اللہ بھی اپنے وعدوں کو پھر پورا کرتا ہے، آپ نے اب اس طرح آپ نے اس چیز کا وعدہ کرنا ہے، اور کیا وعدہ کرنا ہے کہ میں کبھی بھی خود کو حقیر نہیں سمجھوں گا، اپنے آپ کو حقیر نہ سمجھے۔ اب دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈال دیا گیا، تپتی آگ ان کے اندر ڈالا گیا، تو ان کا اللہ پر یقین تھا، اسی لیے ان کو اگر ڈالا گیا تو اللہ نے اس آگ کو گلزار بنا دیا، ٹھنڈا بنا دیا، صرف اللہ پر یقین کر، ان کا اللہ پر اعتماد تھا۔ تو بلیو ان یور سیلف، خود پر پر اعتمادی کو مکمل کرو، خود پر یقین کرو، اور وعدہ کیا کرنا ہے، آپ میرے ساتھ یہ وعدہ کریں گے پہلے نمبر پر کہ آپ کبھی بھی خود کو حقیر نہیں سمجھیں گے، اور دوسرے نمبر پر آپ نے پہلے نمبر پر اپنے آپ کو حقیر نہیں سمجھا، اور دوسرے نمبر پر آپ کسی بھی چیز میں ناکامی بھی انسان کو آتی ہے، کامیابی بھی انسان کے قدم چومتی ہے، لیکن وہ کب ہوتا ہے؟ دوسرے نمبر پر اگر آپ ناکام ہیں تو پھر کبھی بھی آپ نے اپنے آپ کو پیٹنا نہیں، اپنے آپ کو نکارا نہیں سمجھنا، بلکہ اپنے آپ کے اندر یقین پیدا کرنا ہے، دوسرا عبادت۔ اور تیسرے نمبر پر آپ نے اللہ پر بھروسہ رکھنا، اللہ پر یقین رکھنا، اگر آپ اللہ پر یقین رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ پھر اللہ آپ کو کامیابی عطا کرے گا۔ اسی طرح حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ غار ثور کے اندر، تو حضرت ابوبکر صدیق کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر ہمارے پاؤں دیکھیں گے ہم تو پکڑے جائیں گے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ صدیق، اللہ پر یقین رکھو، وہ اللہ کی ذات ہے جو ہمیں بچانے والی ہے، اور اسی نے بچایا، اور ان کو کیسے بچایا؟ جب ان کا اللہ پر ایمان تھا، اللہ پر یقین تھا۔ تو اس بات کو اپنے ذہن میں رکھ لو کہ کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، ہم نے خود پر یقین کرنا ہے۔ لوگوں کا کیا ہے، لوگ باتیں کرتے ہیں، لوگ ہیں ہی باتیں کرنے کے لیے، لوگ آپ کو گرانا چاہیں گے، آپ نے گرنا ہے، لوگ آپ کو کمزور کرنا چاہیں گے، آپ نے کمزور نہیں ہونا، جو لوگ آپ کو گرانے پہ آ جائے آپ نے ان کے لیے خود کچھ نہیں کرنا، آپ نے ان کے لیے بد دعا نہیں کرنی، بلکہ ان کے لیے بھی ہدایت کی دعا کری۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جن لوگوں نے اذیتیں دی، جن لوگوں نے پریشان کیا، ان کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی۔ تو جو لوگ آپ کو گرا رہے ہیں، ہمارا کیا ہے، اگر وہ ہمیں گرا رہے ہیں تو آپ اللہ کے ساتھ یقین رکھ کر ان کے لیے دعا کریں، اللہ ان کو بھی کامیاب کرے گا اور اللہ آپ کو بھی کامیاب کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں کامیاب انسان بنائے، اللہ ہمیں خود پر یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمارے جو ہے وہ ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنے کی، اور اگر ہم پر آزمائش آتی ہے تو پھر ہم نے گرنا نہیں، اللہ، کیونکہ ایک بچہ ہے نا، وہ اگر گرے گا یہ سوچ کر وہ چلے گا، یہ سوچ کر کہ یار میں گر جاؤں گا، تو وہ تو کبھی چلنا ہی نہیں سیکھے گا، اور اگر آپ یہ سوچے کہ میں گر جاؤں گا، میں کو نکارا ہوں، میں تو ناکام ہو جاؤں گا، تو پھر آپ تو کچھ نہ کر سکے، تو ایسے نہیں۔ اللہ سے دعا کرے کہ اللہ آپ کو کامیاب انسان بنائے، اور اللہ آپ کو ہر قدم قدم پر کامیاب کرے، اور یہ کب ہوگا؟ جب آپ کا ایمان اللہ پر ہوگا، اللہ پر آپ یقین رکھیں گے۔ تو بلیو ان یور سیلف، خود پر یقین رکھنا، اللہ پر یقین رکھنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔